अस्सलामुअलैकुम। क्या आप भी इस तकलीफ दे खामोशी से गुजर रहे हैं जहां आपका दिल हर रात मुसल्ले पर टूटता है? आप तहज्जुद में उठते हैं, आप सूरह वाक़या भी पढ़ रहे हैं, आप दुरूदी पाक की तस्बीह भी कर रहे हैं, लेकिन जिंदगी के हालात हैं कि बदलने का नाम नहीं लेते। कभी कभी मुसल्ले से उठते वक्त आपका दिल बोझल होता है और दिमाग में एक ही सवाल गर्दिश करता है कि या अल्लाह, क्या मैं ही तेरे दर पर सबसे ज्यादा गुनाहगार हूँ कि मेरी पुकार अर्श तक नहीं पहुँचती? आज की ये वीडियो मैंने खास तौर पर उन टूटे हुए दिलों के लिए बनाई है जो इंतजार की आग में जल रहे हैं। आज हम किसी वजीफे की बात नहीं करेंगे, बल्कि हम उस खामोशी के पीछे छुपे अल्लाह के राजों की बात करेंगे। हम जानेंगे कि जब अल्लाह आपको फौरन नहीं देता तो वो आपके साथ क्या खास मुआमला कर रहा होता है। आज मैं आपको इन 7 वजूहात से आगाह करूंगी जो आपकी दुआ की कबूलियत में ताखीर का सबब बनती हैं, और वो 21 दिन का सब्र का इम्तिहान क्या है जो आपको एक बहुत बड़े मोजज़े के लिए तैयार कर रहा है। अगर आप भी थक चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए एक नई जिंदगी साबित होगी। आइए जानते हैं कि इस खामोशी का पहला मकसद क्या है और अल्लाह आपके आंसुओं को कहाँ महफूज कर रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब हम तहज्जुद में रो रो कर मांगते हैं और काम नहीं बनता तो हम उसे नाकामी समझ लेते हैं, लेकिन अल्लाह के नज़दीक ये तैयारी होती है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अल्लाह आपको सिर्फ वो चीज़ नहीं देना चाहता जो आप मांग रहे हैं, बल्कि वो आपको उस चीज़ को संभालने के काबिल भी बनाना चाहता है। ज़रा सोचिए, अगर एक छोटा बच्चा अपने वालिद से तेज़ धार छुरी मांगे तो क्या मोहब्बत करने वाला बाप उसे वो छुरी देगा? हरगिज़ नहीं। बच्चा रोएगा, चीखेगा, उसे लगेगा कि बाप उसे सुन नहीं रहा, लेकिन बाप जानता है कि ये चीज़ उस वक्त उसके लिए नुकसानदेह है। बिल्कुल इसी तरह अल्लाह पाक हमारे लिए टाइमिंग का इंतखाब करता है। वो अल-अलीम है। वो जानता है कि अगर उसने आज आपको वो दौलत या वो रिश्ता दे दिया जिसकी आप जिद कर रहे हैं तो शायद वो आपके लिए फितना बन जाए। दुआ में ताखीर की दूसरी बड़ी वजह यह है कि अल्लाह को आपका तहज्जुद में आना और उसके सामने रोना इतना पसंद आ जाता है कि वो चाहता है मेरा बंदा थोड़ी देर और मेरे पास बैठे। हदीस कुदसी का मफहूम है कि जब अल्लाह अपने किसी पसंदीदा बंदे की दुआ सुनता है तो फरिश्तों से फरमाता है, उसकी हाजत रोक लो क्योंकि मुझे उसकी आवाज़ सुनना बहुत पसंद है। आप जिसे महरूमी समझ रहे हैं वो दरअसल अल्लाह की तरफ से एक वीआईपी प्रोटोकॉल है कि इस कायनात का मालिक आपकी आवाज़ से प्यार कर रहा है। क्या ये सोचकर आपका दिल हल्का नहीं हो जाता कि आपका रब आपसे बातें करना चाहता है? लेकिन यहाँ एक बहुत अहम नुक्ता है। क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी खुफिया रुकावट है जो हमारी दुआ को मुअल्लक़ कर देती है? वो क्या है जो हम लाशऊरी तौर पर कर रहे होते हैं और हमारा काम रुक जाता है? दुआ में ताखीर की एक और बहुत बड़ी और खुफिया वजह वो है जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, और वो है जल्दबाजी, इम्पेशेंस। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से हर शख्स की दुआ कबूल की जाती है जब तक कि वो जल्दबाजी ना करे। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, जल्दबाजी क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कहना कि मैंने दुआ मांगी, बार बार मांगी, मगर वो कबूल ना हुई और फिर इंसान थक कर दुआ मांगना छोड़ दे। सोचिए, जिस लम्हे आप ये कहते हैं कि मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही, उसी लम्हे आप अल्लाह की रहमत से मायूस होकर उस कबूलियत का रास्ता खुद बंद कर देते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कोई शख्स कुआं खोद रहा हो और पानी निकलने से सिर्फ 1 इंच पहले वो थक कर कदाल फेंक दे। क्या पता कल रात की तहज्जुद आपकी आखिरी आजमाइश थी और अगली ही सुबह मोजज़ा होना था। एक और अहम रुकावट रिज़्क़ हलाल और हुकूकुल इबाद है। कभी कभी हम किसी का दिल दिखाकर अल्लाह से अपनी खुशियाँ मांग रहे होते हैं। कभी हमारे दिल में किसी के लिए कीना या बुग़्ज़ होता है जो हमारी दुआ को ऊपर जाने से रोकता है। तहज्जुद में मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले अपने दिल को साफ करें, दूसरों को माफ़ करें, ताकि आसमान से आपकी माफ़ी और कबूलियत के फैसले उतर सकें। जब आप अपनी आना को ख़त्म कर देते हैं और जल्दबाजी के बजाय रज़ाए-उल-ज़ही पर राज़ी हो जाते हैं तो फिर वो होता है जो आपने सोचा भी नहीं होता। लेकिन अब सवाल ये है कि इस इंतज़ार के दौरानिया वेटिंग पीरियड में खुद को टूटने से कैसे बचाएं? वो कौन सा जिक्र है जो सब्र को आसान बना देता है? जब इंतज़ार तवील हो जाए और हिम्मत जवाब देने लगे तो यही वो वक्त होता है जब शैतान आपके दिल में वसवसे डालता है कि छोड़ो ये सब, कुछ नहीं होने वाला। इस लम्हे खुद को टूटने से बचाने के लिए एक ख़ास जिक्र है जो आपके अंदरूनी हौसले को दोबारा जिंदा कर देता है। वो जिक्र है ला हव्वला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाही। नहीं है कोई ताकत और कोई कुव्वत मगर अल्लाह की मदद से।
جب آپ یہ کلمہ پڑھتے ہیں تو آپ دراصل اللہ کے سامنے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ یا اللہ، میں کمزور ہوں، میں تھک گیا ہوں، میرے پاس اب ہمت نہیں رہی، اب تو ہی مجھے طاقت دے کہ میں تیرے در پر کھڑا رہوں۔ یہ ذکر عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو انسان کے ڈگمگاتے ہوئے قدموں کو جما دیتا ہے۔ تہجد کی استقامت، کنسسٹنسی ہی وہ چیز ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اللہ کے نزدیک وہ عمل سب سے بہتر ہے جو تھوڑا ہو لیکن مستقل ہو۔ اگر آپ روزانہ لمبی دعائیں نہیں کر سکتے تو صرف 2 رکعت ہی پڑھ لیں، لیکن وہ رشتہ ٹوٹنے نہ دیں۔ یاد رکھیں، اللہ آپ کے نتیجے کو نہیں دیکھ رہا، وہ آپ کی کوشش اور اس تڑپ کو دیکھ رہا ہے جو آپ کو سرد راتوں میں بستر سے اٹھا کر مصلے پر لاتی ہے۔ جتنا بڑا آپ کا امتحان ہوگا اتنا ہی بڑا آپ کا انعام ہوگا۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا لمحہ ہے جب اللہ فرشتوں کے سامنے آپ پر فخر کرتا ہے؟ اور وہ کون سی خاص نشانی ہے جو بتاتی ہے کہ اب آپ کی دعا قبول ہونے والی ہے؟ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جب آپ تہجد میں رو رہے ہوتے ہیں تو آسمانوں پر کیا منظر ہوتا ہے؟ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جب بندہ رات کی تنہائی میں اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ پاک کو شرم آتی ہے کہ وہ اپنے بندے کے ہاتھوں کو خالی لوٹا دے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ فرشتوں کے سامنے آپ پر فخر کرتا ہے اور فرماتا ہے، دیکھو میرے اس بندے کو، اس نے دنیا کی نیند اور راحت کو چھوڑ دیا صرف مجھ سے مانگنے کے لیے۔ گواہ رہو، میں نے اسے وہ دے دیا جو یہ مانگ رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہماری دعا قبول ہونے والی ہے؟ اس کی پہلی نشانی دل کا سکون ہے۔ اگر دعا مانگنے کے بعد آپ کے حالات ابھی نہیں بدلے لیکن آپ کے دل سے بے چینی ختم ہو گئی ہے اور ایک عجیب سا اطمینان آ گیا ہے تو سمجھ جائیں کہ عرش پر فیصلہ ہو چکا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ آپ کی دعا میں رقت اور عاجزی بڑھ جاتی ہے۔ جب آپ کے پاس الفاظ ختم ہو جائیں اور صرف آنسو باقی رہ جائیں تو سمجھ لیں کہ آپ قبولیت کی دہلیز پر کھڑے ہیں۔ اللہ پہلے بندے کو مانگنے کا سلیقہ دیتا ہے اور جب سلیقہ آ جائے تو پھر وہ عطا بھی کر دیتا ہے۔ لیکن کبھی کبھی ہم ایک ایسی غلطی کرتے ہیں کہ سب کچھ ملنے کے قریب ہوتا ہے اور ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ وہ غلطی کیا ہے؟ اور وہ کون سا اسم اعظم ہے جو خاص طور پر اس وقت پڑھنا چاہیے جب دل مکمل طور پر ٹوٹ چکا ہو؟ وہ ایک غلطی کیا ہے جو ہم سب کرتے ہیں؟ وہ ہے بالکل آخر میں ہمت ہار جانا۔ اکثر جب ہماری آزمائش اپنے عروج پر ہوتی ہے اور معجزہ بس دروازے پر دستک دینے والا ہوتا ہے، تبھی ہماری ہمت جواب دے جاتی ہے۔ ہم مصلے سے یہ کہہ کر اٹھ جاتے ہیں کہ شاید میری قسمت میں ہی نہیں تھا۔ یاد رکھیے، اللہ آپ کو اس مقام تک لایا ہی اس لیے ہے کہ وہ آپ کو نوازنا چاہتا ہے، ورنہ وہ آپ کو تہجد کی توفیق ہی نہ دیتا۔ جب دل اس حد تک ٹوٹ جائے کہ اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا بھی بوجھ لگے تو اس وقت الفاظ نہیں، بس اللہ کی بڑائی بیان کریں۔ اس لمحے کا سب سے طاقتور ذکر ہے یا اللہ یا ذل جلالی والاکرامی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس ذکر کو لازم پکڑ لو۔ ذل جلال کا مطلب ہے کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کے لیے کچھ ناممکن نہیں، اور الاکرام کا مطلب ہے کہ وہ اتنا سخی ہے کہ وہ مانگنے والے کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ جب آپ اس کیفیت میں ہوتے ہیں تو آپ کی آنا ختم ہو جاتی ہے اور صرف اللہ باقی رہ جاتا ہے۔ یہی وہ سرنڈر ہے جس کے بعد تقدیر کے فیصلے بدل دیے جاتے ہیں۔ آپ کی وہ خاموش سسکیاں جو کسی نے نہیں سنے، وہ عرش کے پایوں کو ہلا رہی ہوتی ہیں۔ اللہ آپ کے صبر کا ایک ایک سیکنڈ گن رہا ہے اور اس کا بدلہ اتنا بڑا ہوگا کہ آپ اپنی پچھلی تمام تکلیفیں بھول جائیں گے۔ لیکن اب ہم اس ویڈیو کے آخری اور سب سے اہم حصے کی طرف جا رہے ہیں۔ وہ آخری مہر کیا ہے جو آپ کے اس پورے صبر کو ایک عظیم الشان کامیابی میں بدل دے گی؟ اور وہ کون سی خاص دعا ہے جو آپ نے آج رات سے شروع کرنی ہے؟ ویڈیو کے اس آخری حصے میں آپ کو وہ آخری مہر بتانا چاہتی ہوں جو آپ کے اس پورے سفر کو کامیابی میں بدل دے گی۔ وہ ہے رضا، یعنی اللہ کے فیصلے پر دل سے خوش ہو جانا۔ جب آپ اللہ سے کہتے ہیں کہ یا اللہ، اگر تو مجھے دے دے تو تیرا کرم، اور اگر تو نہ دے تب بھی میں تجھ سے راضی ہوں، تو یہ وہ مقام ہے جہاں کائنات کا مالک آپ کے لیے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ آج رات جب آپ تہجد کے لیے اٹھیں تو اپنی حاجت مانگنے کے بعد ایک بار مسکرا کر کہیے گا، یا اللہ، مجھے تجھ پر بھروسہ ہے۔ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی دعا ضائع نہیں ہوئی، بلکہ وہ ایک ایسے وقت کے لیے محفوظ کر لی گئی ہے جب آپ کو اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہوگی۔ اللہ پاک آپ کو وہ نہیں دے گا جو آپ چاہتے ہیں، بلکہ وہ دے گا جو آپ کے لیے معجزہ بن جائے۔ آج کا میرا یہ پیغام ان تمام بہن بھائیوں کے لیے ہے جو خاموشی سے لڑ رہے ہیں،
हिम्मत न हारें। आपकी सुबह करीब है, आपका मौजज़ा रास्ते में है और आपका रब आपसे बहुत प्यार करता है। अगर आपको इस वीडियो से ज़रा सी भी हिम्मत मिली है तो कमेंट में आई एम वेटिंग फॉर माई मिरेकल ज़रूर लिखिएगा। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर उन लोगों तक पहुंचाएं जिनकी उम्मीदें टूट रही हैं। अल्लाह पाक आपके सब्र का बेहतरीन अजर अता फरमाए और आपकी झोलियों को खुशियों से भर दे। अगली वीडियो में हम एक नए रूहानी सफ़र पर निकलेंगे। तब तक के लिए अर्शिया को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।